अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आया हूँ सूरह फलक से अलका परी की हाज़िरी का आसान अमल। ठीक है मेरे प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, ये जो अलका परी है ये ऐसी परी है कि ये समझ लीजिए कि देखिए आप लोगों ने परियों को नहीं देखा होगा। प्यारे दोस्तों, आप लोग कुरान पाक पढ़ते हैं, कुरान शरीफ पढ़ते हैं, लेकिन आप लोगों को ये जो मतलब सूरह फलक है ये भी आपको पता है कि हाँ भाई ये सूरह फलक है। ठीक है, लेकिन आप लोगों को ये नहीं पता है कि ये सूरह फलक अगर हम इतनी मर्तबा पढ़ लें तो हमारे सामने एक नूरानी परी और ये एक अलका परी हाजिर होगी और उस परी से हम दुनिया का हर एक काम ले सकते हैं। पैसा, दौलत, गाड़ी, सोना, चांदी, बहुत सारी चीज़ें हम ले सकते हैं। ठीक है, लेकिन दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, ये जो परियां होती हैं ये जो है खुशबू की और ये जो है आप लोगों की मोहब्बत की और आपकी दोस्ती की बहुत ज़्यादा शौकीन होती हैं। ठीक है, इनसे अगर कोई प्यार और मोहब्बत से बातें कर ले तो ये क्या है, ज़मीन और आसमान एक कर देती हैं। आपको ज़मीन जायदाद और आपके सामने सोना, चांदी, हीरे जवाहरात, पैसा, ये तो कुछ भी नहीं है। ये मिनटों सेकंडों का काम है इसका लाने का। ये तो एकदम लाकर आपके सामने रख देगी और आप चाहेंगे, आपसे कहेगी कि आपको जितना चाहे पैसा ले लो। ठीक है, लेकिन मुझसे आप मोहब्बत और प्यार मोहब्बत से बातें करो। ठीक है, बहुत सारे लोगों को मैं बता दूं कि ये जो अमल है, ये जो आपको सूरह फलक से अलका परी की हाज़िरी का आसान अमल है, ये सिर्फ मुस्लिम लोग करेंगे। ठीक है, अब ये मैं आपको बता दूं हिंदू लोग इस अमल को नहीं करेंगे। ठीक है, क्योंकि दोस्तों मैं आपको बता दूं हिंदू भाई इस अमल को नहीं करेंगे। ठीक है, तो हिंदू भाई लोग इस अमल को नहीं करेंगे। लेकिन हिंदू भाई लोग अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को देखकर भागिएगा नहीं, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि आप लोगों के लिए एक परी रखी है मैंने। उस परी को अगर आप लोग लेना चाहते हैं, ठीक है, तो आप हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर, जैसे कि आप लोगों को स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, उस पर हमसे बात करें। ठीक है, जैसे ही आप उस पर हमसे बात करेंगे तो आप लोगों को ये जो सूरह फलक से अलका परी की हाज़िरी का अमल बताया हमने, आप लोगों को आपके अकॉर्डिंग, आपकी गीता के अकॉर्डिंग आप लोगों को अमल बताया जाएगा। ठीक है, आप लोगों को परी का अमल बताया जाएगा। फ्री में आप लोग परी की हाज़िरी ले सकते हैं हमसे, लेकिन करना क्या होगा, आपको हमारे नंबर पर कॉल करके हमसे एक बार बात करनी होगी। ठीक है, अब मैं आपको बता दूं ये जो मुस्लिम लोग इस वीडियो को देख रहे हैं वो क्या करेंगे। आप लोगों को करना ये है मेरे भाई, आप लोगों को सबसे पहले तो अगर इसे पढ़ना शुरू करेंगे आप, तो आप लोगों को इसको पाक साफ होकर करना है, नहा धोकर, गुसल करके, वज़ू करके। ठीक है, सर पे टोपी लगा के और साथ ही साथ अपने कमरे को खुशबूदार करके, कमरे को सफ़ा करके और अपने आप को सफ़ा करके, अपने कपड़ों को जो है मतलब यहाँ पर पाक साफ करके, और साथ ही साथ मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों आपको अपने कपड़े एक जोड़ी आप नया कपड़ा ले आइएगा। आप एक जोड़ी एक नया कपड़ा लाकर आप अपने बदन पर पहनकर इस अमल को करेंगे तो अलका परी आपके सामने हाजिर होगी। क्योंकि दोस्तों मैं आपको बता दूं ये जो परियां होती हैं वो उस शख्स पर जाती हैं जो खुशबू ज़्यादा लगाया हुआ होता है और साथ ही साथ जो दिखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत होता है। और अगर दिखने में खूबसूरत नहीं भी हो, अगर उसका लिबास अच्छा हो, लिबास यानी बदन पर कपड़े उसके अच्छे हों, तो वो परी को हाजिर कर सकता है, परी उसके सामने हाजिर हो जाएगी। अब ये जो सूरह फलक है ये आपको कितनी बार पढ़ना है, ये जो सूरह फलक है आप लोगों को 222 बार पढ़ना है। ठीक है, 222 बार ठीक है, तो आपने क्या करना है, 222 बार इस सूरह को, ठीक है, आप लोगों को क्या करना है, इसको पढ़ना है भाई, पढ़ना है। ठीक है, आप लोगों ने सूरह फलक को आप लोगों ने 222 बार जब आप लोग पढ़ लेंगे तो उसके बाद आप लोगों को 5 मिनट के बाद, ठीक है, आप लोगों को देखिए, आप लोगों को क्या बता रहा हूँ मैं, 5 मिनट के बाद आप लोगों को परी की हाज़िरी होगी। ठीक है, परी कौन सी होगी, उसका नाम होगा, सूरह फलक से परी की हाज़िरी है तो उसका नाम होगा प्यारे अजीज़ दोस्तों अलका। ठीक है, अलका परी। तो आपसे वो कहेगी कि आपका नाम पुकारेगी, आप उसे नहीं भी बताएंगे तो वो आपका आते ही नाम पुकारेगी कि ए शख्स
ٹھیک ہے، تو نے مجھے کیوں بلایا ہے؟ تو آپ اس سے کہنا اے الکا پری السلام علیکم۔ تو اب وہ کہے گی کہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وہ کہے گی کہ تو نے مجھے کیوں بلایا ہے؟ تو آپ اس سے کہنا کہ میں آپ کو زندگی بھر کے لیے آپ کو اپنا دوست بنانا چاہتا ہوں۔ اور ہاں میرے پیارے عزیز دوستو، بہت سارے بھائی لوگوں کہتے ہیں کہ ہم پری کے ساتھ یہ کریں گے، وہ کریں گے، فلانا کریں گے، ڈھماکہ کریں گے، غلط کام کریں گے۔ تو یہ جو عمل ہے، یہ جو پری ہے، یہ آپ کے ساتھ غلط کام نہیں کرے گی۔ اور اگر آپ غلط کام کرنا چاہیں گے یا پھر آپ کے دل میں بھی خیال ہوگا غلط کام کرنے کا، تو یہ آپ لوگوں کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ میں پہلے ہی بتا دیتا ہوں، کیونکہ آپ لوگ جو ہے اگر آپ اپنے دل میں غلط خیال رکھیں گے تو آپ کو یہ غلط نقصان دے دے گی، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگوں کو غلط بھی یوز نہیں کرنا ہے، اس کو غلط طریقے سے آپ لوگوں کو اس سے بات نہیں کرنا ہے۔ اگر آپ کو اسے اپنے پاس رکھنا ہے تو آپ لوگوں کو کیا کہنا ہے؟ آپ کہنا ہے کہ اے الکا پری، اے حسن پری، میں آپ سے اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ آپ میری دوست بن جاؤ اور آپ میرے اچھے کاموں میں میرا ساتھ دو، اور میں آپ سے برے کاموں میں آپ کی بالکل بھی مدد نہیں لوں گا، بلکہ میں بھی برے کاموں کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دوں گا، ٹھیک ہے۔ تو وہ کہے گی کہ ٹھیک ہے، میں آپ کے ساتھ ہمیشہ تک رہنے کے لیے تیار ہوں، لیکن وہ آپ لوگوں کو ایک نشانی دے کر جائے گی۔ اس نشانی میں آپ لوگ چراغ اس سے لے سکتے ہیں، چراغ لے سکتے ہیں، انگوٹھی لے سکتے ہیں، یا پھر ایک پین دے سکتی ہے کہ آپ لوگ یہ سورے لکھیں گے یا پھر یہ سورے پڑھیں گے تو آپ لوگوں کو کیا ہوگا، وہ سورے جو مطلب یہاں پر الکا پری ہے وہ آپ کے سامنے حاضر ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اور ابھی بھی اگر کسی لوگوں کو، کسی بھائی لوگوں کو اگر اس میں کچھ بھی سمجھ نہیں آیا ہے تو وہ ہم سے بات کر سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد جو وہ پری ہوگی وہ آپ کے سامنے سے غائب ہو جائے گی۔ پھر اس کے بعد جیسے ہی آپ یہ سورت پڑھیں گے، جو بھی چراغ وغیرہ دے گی اسے گھسیں گے یا پھر انگوٹھی دیں گے، انگوٹھی لگائیں گے، انگوٹھی اپنی انگلی میں پہنیں گے تو وہ حاضر ہو جائے گی۔ تو وہ طریقہ وہی ہے جو کہ جن آتا ہے، جن کو حاضر کرتے ہیں، جن کو ہم تم بلاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو وہ جن آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا، تو کچھ اسی طرح سے یہ پری کا بھی عمل ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگوں کو اگر ہم سے بات کرنا ہے یا پھر ہم سے کوئی پوچھ تاچھ کرنا ہے، کوئی باتیں پوچھنی ہے، تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر کال کر کے ہم سے بات بھی کر سکتے ہیں۔ اور اس عمل کو کرنے سے پہلے ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب کریے گا۔ اور ہاں، اس عمل میں آپ لوگوں کو ایک چیز کی، ایک تعویذ کی ضرورت پڑے گی۔ تو وہ تعویذ آپ کو کیا کرنا ہے، اس تعویذ کے لیے ہم کو ایک بار کال کرنا ہے ہمیں، ٹھیک ہے۔ ہمیں کال کریں گے، اس کے بعد اس عمل کو شروع کرنا ہے۔ دیکھیے، اگر آپ کوئی بھی عمل کیا کریں تو آپ ہم سے ایک بار بات ضرور کر لیا کریں، کیونکہ عمل جب آپ کرتے ہیں تو آپ لوگ اگر کوئی غلطی کر دیتے ہیں تو آپ کو نقصان ہو جاتا ہے اس میں، ٹھیک ہے۔ نقصان کیوں ہو جاتا ہے؟ کیونکہ آپ لوگ جو ہے اس تعویذ کو نہیں لیتے، اس تعویذ کو نہیں بنواتے، اس تعویذ کو آپ لوگ جو ہے اپنے گلے میں پہن کر نہیں کرتے، تاکہ آپ کا جو عمل ہے وہ کامیاب ہو جائے، ٹھیک ہے۔ اگر اس تعویذ کو اپنے گلے میں پہن کر اگر آپ لوگ جو ہے اس عمل کو کریں گے تو آپ کا منٹوں سیکنڈوں میں کام ہو جائے گا۔ آپ لوگوں کا 5 منٹ کے اندر، ٹھیک ہے، 5 منٹ کے اندر آپ لوگوں کا کام ایسے ہو جائے گا، آپ لوگوں کا کام اس طرح سے ہو جائے گا کہ آپ لوگوں کو پری حاضر ہو جائے گی۔ پھر اس سے آپ دنیا کا ہر ایک کام لے سکتے ہیں، دولت، شہرت، چاندی، سونا، دیکھیے بہت کچھ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، اگر آپ لوگ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر ہم سے کال کرتے ہیں تو آپ کو اچھی جانکاری مل جائے گی۔ چلیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔